अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल कुक अप विद साइमा। आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही मज़ेदार सी और डिफरेंट सी रेसिपी। ये रेसिपी हम बनाएंगे अपने माह रमज़ान के लिए और यकीन माने इतने मज़ेदार रेसिपी है कि आप इस रेसिपी को बनाएं, आप समोसे, पकोड़े, कचौरी सब कुछ भूल जाएंगे। तो आज मैं आपको बताऊँगी कि इसको हम किस तरह से बना के अब पूरे माह के लिए फ्रीज़ कर सकते हैं। चलो फिर स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ मैंने लिया है एक बाउल में 2 कप मैदा। ये देखें 2 कप मैदा है और ये मैं आपके सामने ही ले रही हूँ। इसमें डाल रही हूँ 1 टीस्पून नमक और ये देख लें सफ़ेद ज़ीरा, और इन चीज़ों को डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस अभी इसमें और कुछ भी नहीं डाला। ये 4 टेबलस्पून के करीब है घी, ये मैंने मेल्ट कर लिया है। तो इसको हम डालेंगे और मैदे को अच्छे से मिक्स करेंगे। ठीक है, यहाँ हमें 2-3 मिनट लगेंगे। मैदे में घी को हमने बहुत अच्छे से मिक्स कर देना है। तो आप चाहें तो ऐसे दोनों हाथों की मदद से ऐसे आपस में मल मल के आपने घी को मिक्स करना है, ताकि कोई आटा जो है हमारा मैदा खुश्क ना रह जाए। जब आपका घी अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो ये देखिए इस तरह की आपकी मुठियाँ सी बनना शुरू हो जाएंगी। जब ये स्टेज आए तो इसका मतलब है कि आपका घी अच्छे से मिक्स हो चुका है, और अगर ऐसी मुठियाँ ना बने तो आप मज़ीद घी थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ मैंने लिया 1 कप पानी और इसकी मदद से मैं इसको गूँधूँगी, और बहुत थोड़ा थोड़ा डाल के पानी हमने इसकी बहुत सख्त सी डो तैयार करनी है। ठीक है, ये देखें अच्छा खासा मैं ज़ोर लगा रही हूँ और ये बहुत सख्त सी रफ़ सी डो है। इसको हमने बहुत सॉफ्ट या नरम सा नहीं तैयार करना। इसको हम अच्छे से गूँध लेंगे। ठीक है, बाउल से निकाल के मैं इसको गूँध रही हूँ अच्छे से। यहाँ 2 से 3 मिनट लगेंगे। तो ये स्मूथ नहीं होगी, ये बस ऐसी रफ़ सी डो हमारी तैयार होगी। और इसको आपने ऊपर पानी शानी कुछ नहीं लगाना, बस आपने इसको ढक देना है। चाहे तो गीले कपड़े से ढक दें ताकि इस पर पापड़ी ना बने। तकरीबन 10 मिनट के लिए हमने इसे रेस्ट दे देना है। ठीक है, 10 मिनट बाद फिर हम इसको देखते हैं। यहाँ हम फिलिंग तैयार करते हैं। फिलिंग तैयार करने के लिए पैन में मैंने लिया है 2 टेबलस्पून के करीब घी, और उसमें डाला है ज़ीरा, और ये एक छोटे साइज़ का प्याज है, इसको मैंने बारीक चॉप कर लिया था। और इसको हमने ब्राउन नहीं करना, बस हमने इसको थोड़ा सॉफ्ट करना है। उसके बाद ये 1 कप के करीब इसमें चिकन डाल रही हूँ। चिकन को बॉईल करके मैंने इसके रेशे कर लिए थे। उसके बाद थोड़ी सी शिमला मिर्च और ये टमाटर बारीक लंबाई में कटा हुआ। तो ये दोनों चीज़ें एक ही तरह की कटी हुई डाली हैं, इनको बस मिक्स किया है। और नमक डाल रही हूँ 1/2 टीस्पून, मिर्च 1/2 टीस्पून, और ये काली मिर्च, थोड़ी सी हल्दी। और ये मसाले आप अपने टेस्ट के मुताबिक और आप जिस क्वांटिटी में बना रहे हो उसके मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। कि बस इनको हमने थोड़ा सा भून लेना है ताकि मसालों का कच्चापन ख़त्म हो। यहाँ मैं डाल रही हूँ विनेगर सफ़ेद सिरका। ठीक है, ये 1 टेबलस्पून, इससे बहुत मज़े का टेस्ट आ जाता है। और 1 टेबलस्पून ही इसमें जाएगा केचप। तो बस ये चीज़ें डाल के इसको अच्छे से मिक्स करते हैं। और यहाँ पे मैंने एक बॉयल आलू लिया है, इसको रफली चॉप कर लिया है, तो ये हम डाल देंगे। अच्छा बिल्कुल ये लास्ट में हम डालेंगे क्योंकि ये बॉयल हुआ हुआ है आलू। और इसको बस मिक्स करेंगे। 1 से 2 मिनट में हमने इसको बस ऐसे पका लेना है। और जो बड़े टुकड़े हैं उनको आप ऐसे थोड़ा सा जो है आप मैश कर लें। हरा धनिया डालेंगे, हरा धनिया एंड में डाल रहे हैं ताकि इसकी ग्रीनरी ख़त्म ना हो, तो ये ग्रीन ग्रीन ही नज़र आए। ठीक है, बस ये देख लें हमारी फिलिंग तैयार हो चुकी है। फ्लेम को ऑफ़ कर देते हैं, इसे ठंडा होने देते हैं। ठीक है, ये देख लें हमारी डो रेडी है। तकरीबन 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। और ये देख लें ये बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं है, ये अभी भी हार्ड है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमने कितनी हार्ड सी डो तैयार की है। बस इसको निकाल लेते हैं। अच्छा, ये हार्ड सी डो तैयार कर इसलिए की है कि इससे जो हम स्नैक्स बनाएंगे वो बहुत हमारे क्रिस्पी और क्रंची से होंगे। एक होता है सख्त किस्म के जैसे पापड़ी वगैरह होती है, तो वो चीज़ नहीं होगी, ये क्रिस्पी होंगे, बस मुंह में जाते ही घुल जाएंगे। ठीक है, और बस इसको हमने 3 पीसेस में डिवाइड कर लिया है। और इसके हमने पेड़े से बना लेने हैं इस तरीके से, क्योंकि ये सॉफ्ट नहीं है डो, इसलिए इसके दूसरी तरह पेड़े बनाना मुश्किल होता है। तो बस इस तरह से हमारे रफ से पेड़े तैयार होंगे। ये तैयार हो गए 3। तो 2 को अभी मैं ढक के रख दूँगी ताकि ये जो है ये सख्त ना हो, ऊपर पापड़ी ना जमे।
تو ایک کو ہم بیل لیتے ہیں. دیکھیں میدا لگا کے میں اس کو بیل رہی ہوں. اس کو ہم نے گولائی میں بڑا سا اور پتلا سا بیل لینا ہے. یہ دیکھیں اس کو میں نے بیل لیا ہے اور اس کو ہم نے پتلا سا بیلا ہے. تو اس کو میں کٹنگ کر لوں گی. یہ دیکھیں سیم اس طریقے سے ایکول پیسز میں نے اس کے 8 پیس کر لیے ہیں. کٹنگ کرنے کے بعد سائڈ پہ ہم نے فلنگ ڈال دینی ہے اپنی جو ابھی تیار کی تھی. یہ فلنگ ہماری ٹھنڈی ہو چکی ہے اور 1 ٹیبل سپون کے قریب میں اس میں ڈال رہی ہوں. تو آپ چاہیں تو مزید اگر آپ کو زیادہ فلنگ پسند ہے تو آپ زیادہ ڈال سکتے ہیں. یہاں سے ہم نے لے کے اس کو ایسے پریس کرنا ہے تو یہ اس سائڈ سے بند ہو جائے گی ہماری ڈو. تو اگر نہ آپ کی چپک رہی ہو تو آپ ہلکا سا پانی لگا سکتے ہیں. تو اس کو اس طریقے سے میں آپ کو قریب سے دکھا رہی ہوں. ایسے ہم نے فولڈ کرنا ہے اور یہ کنارے سے پکڑ کے نے اس طرح سے رول کر لینا ہے اس کو. یہ دیکھیں سیم اس طریقے سے ہلکے ہاتھ سے رول کر لیں گے. تو یہاں اینڈ پہ ہم نے ہلکا سا پانی لگایا ہے اور یہ دیکھیں ہمارے بہت ہی زبردست سے سنیکس ریڈی ہو گئے ہیں. تو اسی طریقے سے ہم باقی سنیکس بھی اپنے ریڈی کر لیں گے. یہ سیم اس طریقے سے سائڈ سے بند کریں گے تاکہ فلنگ ہماری نکلے نہیں اور اس کو رول کریں گے اور بالکل اینڈ میں ہلکا سا پانی لگائیں گے. اور یہ دیکھیں یہ بھی ریڈی ہو گیا. کتنی آسان سی ریسیپی ہے. یہ دیکھیں اسی طرح میں نے سارے ریڈی کر لی ہیں. تو اگر آپ نے ان کو فریز کرنا ہے تو آپ کو ایز اٹ از ان کو فریزر میں رکھ دینا ایسے تھوڑے تھوڑے فاصلے پہ رکھ کے. تو جب یہ اچھے سے فریز ہو جائیں اس کے بعد آپ ان کو پلیٹ سے الگ کریں اور آپ ان کو کسی شاپر میں یا کسی ایئر ٹائٹ باکس میں پورے ماہ کے لیے بنا کے فریز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. جتنی دیر ہم بناتے جا رہے ہیں تو ان کو ہم نے ڈھک کے رکھنا ہے تاکہ یہ خشک نہ ہو جائیں. تو ابھی ہم فرائی کر لیتے ہیں کچھ اپنے سنیکس جو آپ کو دکھانے کے لیے فرائی کر رہی ہوں میں. تو آئل ہمارا دیکھ لیں بہت زیادہ گرم نہیں تھا. تو بس یہ ہم نے آئل کو گرم کیا اور سنیکس ڈالنے کے بعد میں نے فلیم کو لو ٹو میڈیم کر دیا. ٹھیک ہے. لو ٹو میڈیم فلیم پہ ہم پکائیں گے تاکہ یہ اندر سے اندر تک اچھے سے پک جائیں اور یہ بہت ہمارے زبردست سنیکس ریڈی ہوں گے. جب ایک سائڈ سے پک جائیں تو آپ ان کی سائڈ چینج کر دیں. آپ انہیں فل ڈیپ فرائی بھی کر سکتے ہیں. تو بس ہمیں یہاں تقریباً 5 سے 7 منٹ لگیں گے اور ہمارے سنیکس جو ہیں بہت زبردست سے فرائی ہو جائیں گے. یہ دیکھ لیں ہمارے سنیکس تقریباً فرائی ہو چکے ہیں. تو بس یہ دیکھیں ہمارا مطلوبہ کلر آ چکا ہے اور تقریباً ہمیں 5 سے 7 منٹ لگے ہیں. تو ان کو میں نکال لوں گی. یہ دیکھیں اس طرح سے نکال لیں گے اور آئل ان کا اچھا سے نچڑ جائے تو ان کو ہم نے رکھ لینا ہے ٹیشو پیپر پہ. دیکھیں کتنا خوبصورت کلر ہے. چلیں ان کی فائنل لک دکھاتی ہوں میں آپ کو. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ سے کتنے زبردست سے بہت ہی مزیدار سے ہمارے سنیکس ریڈی ہو چکے ہیں. آپ ان کو افطار میں بنائیں یقین مانیں آپ سموسے اور کچوری وغیرہ سب کچھ بھول جائیں گے. اتنے مزیدار سنیکس ہیں اور بالکل ڈیفرنٹ سے ہیں. بچے بھی شوق سے کھائیں گے اور بڑے بھی بہت شوق سے کھائیں گے. ان کو پودینے کی چٹنی کے ساتھ کھا سکتے ہیں. آپ کیچپ کے ساتھ کھا سکتے ہیں. وہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. تو اس کے ساتھ ہی اگر آپ کو میری ریسیپی پسند آئے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا. اس کے بعد میری ریسیپی کو لائک کیجئے, شیئر کیجئے اور مجھے کامنٹس باکس میں بتائیے کہ آپ کی یہ ریسیپی کیسی بنی, آپ کو میری ریسیپی کیسی لگی. تو چلے ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.